Welcome you to online class of Pakistan Studies. Assalamu alaikum dear students. आज हम लेक्चर फर्स्ट के पार्ट 2 को डिस्कस करेंगे जिसका नाम है इस्लाम एंड टू नेशन थ्योरी। इस्लाम का तसव्वुर दो कौमी नज़रिया। डियर स्टूडेंट्स, हमने अपने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा था कि व्हाट इज़ आइडियोलॉजी। आइडियोलॉजी मीन्स सच एन एम अकॉर्डिंग टू विच ह्यूमन बीइंग्स प्लान अबाउट देयर फ्यूचर्स। ठीक है, उसके बाद हमने पढ़ा था आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। तो एज वी ऑल नो दैट आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इज बेस्ड ऑन आइडियोलॉजी ऑफ इस्लाम। उसके बाद हमने पढ़ा टू नेशन थ्योरी क्या है। तो दो कौमी नज़रिए से मुराद कि हिंदुस्तान में दो बड़ी कौमें आबाद हैं, एक हिंदू और दूसरी मुसलमान, और ये कौमें सदियों इकट्ठा साथ रहने के बावजूद एक दूसरे के साथ घुल मिल ना सकें, तो लिहाजा इनको दो अलग अलग रियासतों में तकसीम कर दिया जाए। ये हमने तीनों टॉपिक्स को डिस्कस किया, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान को और टू नेशन थ्योरी को। अब हम डिस्कस करेंगे कि इस्लाम के मुताबिक दो कौमी नज़रिया क्या है। तो देखिए, इस टॉपिक को समझने से पहले हमें ये समझना है कि बिगिनिंग ऑफ टू नेशन थ्योरी कैसे हुई, यानी नज़रिए का वजूद कैसे हुआ, नज़रिए की इब्तिदा कैसे हुई। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर हम तारीख़ी पस मंज़र की तरफ जाएं तो हमें ये पता चलता है कि द हिस्ट्री ऑफ टू नेशन थ्योरी इज़ एज ओल्ड एज द हिस्ट्री ऑफ मैन। यानी जितना इंसान की तारीख़ पुरानी है उतना ही दो कौमी नज़रिए भी पुराना है। और दो कौमी नज़रिए का वजूद आगाज़ तब हुआ जब आदम को इब्लीस ने सजदा करने से इनकार किया था। यानी उसने अल्लाह के हुक्म को ना मानते हुए आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया इब्लीस ने, और वहीं से उसी दिन से दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा हुई। इससे पहले सब अल्लाह को मानने वाले थे, लेकिन इब्लीस के इनकार के बाद से दो कौमी नज़रिए की बुनियाद डली। अब दो कौमी नज़रिए का कॉन्सेप्ट क्या है इस्लाम के मुताबिक? दैट अकॉर्डिंग टू इस्लाम देयर आर ओनली टू नेशंस इन द वर्ल्ड, बिलीवर्स एंड नॉन बिलीवर्स। यानी एक तरफ मानने वाले और दूसरी तरफ ना मानने वाले। इससे दो कौमी नज़रिए की बुनियाद डली। यानी इस्लाम के मुताबिक दो कौमी नज़रिए का बुनियादी मकसद ये था कि दुनिया में सिर्फ दो ही कौमें आबाद हैं, एक अल्लाह को मानने वाले मुस्लिम्स और दूसरे अल्लाह को ना मानने वाले गैर मुस्लिम। तो ये दो कौमी नज़रिया इस्लाम के मुताबिक है कि जो अल्लाह पर दुनिया पर में सिर्फ दो ही नेशंस हैं, एक जो बिलीवर्स हैं और एक जो डिसबिलीवर्स हैं। ये इस्लाम का तसव्वुर दो कौमी नज़रिया है। जी डियर स्टूडेंट्स, अब हम अपना लास्ट टॉपिक एवोल्यूशन ऑफ टू नेशन थ्योरी इन द सब कॉन्टिनेंट, यानी बड़े सगीर में दो कौमी नज़रिए की इब्तिदा कैसे हुई उसे जानते हैं। तो देखिए कि बड़े सगीर जो था वो एक मुल्क या एक रियासत नहीं थी, बल्कि ये एक बड़े आज़म था जिसमें बहुत सी कौमें आबाद थीं
اور اس میں جو بڑی قومیں تھیں وہ ہندو اور مسلمان تھے، سکھ بھی موجود تھے، عیسائی تھے، اور بدھ مت سے تعلق رکھنے والے بھی موجود تھے. ٹھیک ہے، تو دو قومی نظریے کی ارتقا کیسے ہوئی کہ بر صغیر میں جب کوئی شخص اسلام قبول کرتا تھا تو وہ اپنے آپ کو معاشرتی طور پر بھی اور سیاسی سطح پر بھی مسلم معاشرے اور مسلم ریاست سے وابستہ کر لیتا تھا. یعنی وہ شخص اپنے سابقہ تمام رشتوں کو ترک کر کے اپنے آپ کو ایک نئے سماجی نظام سے وابستہ کر لیتا تھا، جوڑ لیتا تھا، جو کہ نظام کیا تھا؟ مسلم ریاست. اسی طرح وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مسلمانان بر صغیر کا ایک الگ اور منفرد مزاج جو ہے وہ ابھرتا چلا گیا، جو کہ دنیا کی ہر اقوام سے، اسپیشلی ہندو اقوام سے بہت مختلف تھا. اور اسی تشخص کو اساس مانتے ہوئے دو قومی نظریہ اجاگر ہوا. اب دو قومی نظریے کی ارتقا کیسے ہوئی، اس کا آغاز کیسے ہوا، اس کے بارے میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہندوستان میں دو قومی نظریے کی بنیاد اسی دن پڑ چکی تھی جب ہندوستان کا پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا. ٹھیک ہے، تو دو قومی نظریہ کیا ہوا کہ ہندوستان میں دو قومیں آباد ہیں، ایک مسلمان اور ایک ہندو، جن کے رہن سہن، ان کی رسم و رواج، ان کی مذہبی روایات، ان کے نظریات ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں، اور یہ صدیوں اکٹھا رہنے کے باوجود بھی ایک دوسرے سے گھل مل نہ سکیں. لہذا ان دونوں قوموں کو الگ کر دیا جائے اور ان کو دو ریاستوں میں تقسیم کر دیا جائے. تو اس طرح سے مختلف مراحل طے کرتے ہوئے نظریہ پاکستان بنا. یعنی نظریہ پاکستان کو جو اصل بنیاد تھی وہ دو قومی نظریہ تھی، اور دو قومی نظریے کی بنیاد کیا ہوئی؟ دین اسلام. یعنی دو قومی نظریہ، نظریہ اسلام اور نظریہ پاکستان اصل میں ایک ہی حقیقت کے مختلف نام ہیں، جو کہ مل کر کیا بنے؟ نظریہ پاکستان بنے، اور جن کو ہم نظریہ پاکستان کہتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، ہم نے اپنے تمام ٹاپکس 1 by 1 ڈسکس کیے. امید ہے آپ کو یہ تمام ٹاپکس سمجھ میں آئے ہوں گے. انشاءاللہ ہم اگلے لیکچرز میں مزید ٹاپکس جو آپ کی بک کا حصہ ہیں ان کو ڈسکس کریں گے. ٹل دین، اللہ حافظ.